आज 1.5 साल के उपरांत ऊपर हो गया है। आपकी पार्टी सर ग्राउंड पे हमें नहीं लग रहा है कि वो पार्टी ऐसे जो आपने एक सोच रखी थी पार्टी आपकी जो काम करेगी, लेकिन फील्ड में नहीं दिखा जा रहा। हम इक़्तिदार में आए तो हम 5,000 रुपया उनका पेंशन का हालात ठीक रहे तो अपनी पार्टी अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा, अपने रीच आउट का मुजाहरा। सुखबीर पंडित 32 साल जम्मू कश्मीर में ही विस्थापित है और डिफरेंट एरिया में रहता है। अब आपकी अपनी पार्टी में उनके लिए क्या ऐसा अपने एक प्रोजेक्ट बनाया है कि कश्मीरी अगर आपकी सरकार बनती है? यूथ को ये मैसेज मैं देना चाहता हूँ, आपको अगर अपना फ्यूचर बनाना है, अगर आपको अपना मुस्तकबल संवारना है, यू हैव वेस्टेड इंटरेस्ट इन पीस। मैं अमित शाह साहब से बात कर रहा हूँ। ये खाली हाथ बढ़ाने वाली बातें तो सिर्फ बातें हैं, प्रैक्टिकल दिखाई। कश्मीरी पंडित समाज, उनकी बहुत आशाएं हैं डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टियों पे, लेकिन आज तक उनकी आशाएं पूरी नहीं हुई। रीच आउट की बात मैं मानता हूँ। आदाब, नमस्कार, मैं हूं आर के कोल और आप देख रहे हैं जेके मेट्रो चैनल। आज हमारे बीच हैं अपनी पार्टी के सीनियर लीडर और वाइस प्रेसिडेंट अपनी पार्टी के गुलाम हसन मीर साहब। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल में। शुक्रिया जी। सर, जिस प्रकार की आपकी जो पार्टी है, अपनी पार्टी आज 1.5 साल के उपरांत ऊपर हो गया है। आपकी पार्टी सर ग्राउंड पे हमें नहीं लग रहा है कि वो पार्टी ऐसे जो आपने एक सोच रखी थी पार्टी आपकी जो काम करेगी, लेकिन फील्ड में नहीं दिखाई दे रहा। ये अलग बात है, आप कैसे इसको देखते हैं। जिस वक्त अपनी पार्टी का गठन हुआ तब से अब तक अभी 2 साल का टाइम नहीं हुआ, लेकिन इस पीरियड में आप देखेंगे लगभग 1 साल का टाइम कोविड की ही नज़र हो गया। बिल्कुल सर। इसमें इलेक्शंस भी आ गए, इलेक्शंस में भी पार्टिसिपेट हमने किया और अगर वो जलसे देखेंगे किस तरह लोगों ने पार्टिसिपेट उनमें किया, भले ही सीटें ज़्यादा न ली हों, लेकिन इंट्रोडक्शन के तौर पे हम लोगों के पास गए, लोगों ने हमारी बात सुनी। और इस वक्त अगर आप देखेंगे हर कॉन्स्टिट्यूंसी में हमारा यूनिट बन गया है। आप देखेंगे यहाँ जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके पास उनकी पार्टियों के हेड ऑफिस कहीं डिस्ट्रिक्ट में नज़र नहीं आएंगे। जब आप अपनी पार्टी की बात करेंगे, जहाँ हमारे जम्मू के अंदर ऑफिस है, श्रीनगर के अंदर ऑफिस एस्टैब्लिश्ड है, उसके अलावा लगभग अक्सर ज़िलों में हमारे ऑफिस फंक्शनल हैं, हमारे ऑफिस काम कर रहे हैं जी। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज भी हम ऑफिस खोलने की तरफ जा रहे हैं। मेंबरशिप का ड्राइव भी चालू है। रीच आउट की बात मैं मानता हूँ। पिछली बार हमने रीच आउट का प्रोग्राम शुरू किया था, तो रीच आउट के प्रोग्राम में आप देखेंगे कई जगहों पे हमने पब्लिक मीटिंग्स का इनेकाद किया, कश्मीर के अंदर भी जी। जम्मू के अंदर आप देखेंगे ज़िला डोडा, ज़िला कश्तवाड़ में हमने प्रोग्राम्स किए। इसके अलावा ज़िले पुंछ और ज़िले राजौरी में प्रोग्राम्स किए। इसके बाद हमारा रीच आउट का प्रोग्राम कश्मीर वादी में था। और आप देख लेते, ये मेरे फिगर्स आपको देने का या किसी और को बताने का नहीं जी। आप देख लेते जिस तरह पुंछ राजौरी में लोगों ने वालियाना इस्तकबाल हमारे पार्टी प्रेसिडेंट अल्ताफ़ साहब का किया और ये दिखाया कि वाकई जो अपनी पार्टी का प्रोग्राम है लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं, लोगों को ये पसंद है। इसी तरह वादी के तौलो अर्ज़ में जिस तरीके से हमारा रीच आउट का प्रोग्राम था, रियली एक मैसेज लोगों की तरफ से आती कि हम अपनी पार्टी को चाहते हैं, अपने पार्टी के प्रोग्राम को चाहते हैं। लेकिन फिर से कोविड हो गया, फिर से एक्टिविटीज़ बंद हो गई। एक्टिविटीज़ बंद होकर भी आप देख रहे हैं, चाहे श्रीनगर में यहाँ आप पिछले दिनों यहाँ मॉनिटर कर रहे थे किस तरह से लोग, संजीदा लोग, सीनियर लोग और पार्टियों से
आकर हमारी पार्टी में शमूलियत करते हैं। बिल्कुल सर, इस चीज़ को हम मानते हैं कि आपकी पार्टी में जो ज्वाइन कर रहे हैं तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टियां, लेकिन सर एक सवाल फिर एक बनता है कि आपके जो पोस्ट होल्डर जो लीडर्स हैं वो हमें फील्ड में नहीं दिखाई देते। आपके जो पोस्ट होल्डर जो लीडर्स हैं वो हमें फील्ड में नहीं दिखाई देते। मैंने कहा ना, टोटल जो प्रॉब्लम है उसमें प्रॉब्लम का पहला मरहला ये है कि हालात ऐसे बने रहे जिन हालात की वजह से रीच आउट उस तरीके से नहीं हो रहा है जिस तरह से होना चाहिए था, तो ये मानता हूँ। लेकिन हमारे पास ऐसे लीडर हैं, चाहे उन्होंने पब्लिक अपीयरेंसेस कम दिखाए हों लेकिन लोगों के साथ जुड़े हुए हैं। मसलन मैं यहाँ आपको बताऊँ, हमारे यहाँ एक सीनियर लीडर हैं एजाज खान साहब, भले ही वो नज़र ना आए लेकिन मैं आपको हर वक्त बताऊंगा, आप उसको देखेंगे महीने में कितनी बार वो रियासी एरिया में लीडर हैं चौधरी जुल्फ़कार साहब, आप देख लीजिए वो किस तरह जुड़े हुए हैं लोगों के साथ। इसी तरह कमर साहब हैं वहाँ पर राजौरी प्रॉपर में, वो देख लीजिए किस तरह लोगों के साथ जुड़े हैं। इसी तरह आप पुनिश में जाए, शाह मोहम्मद तांतरे साहब हैं किस तरह से जुड़े हुए। इसी तरह अगर आप हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं श्रीनगर के ये रफ़ी अहमद मीर साहब, किस तरह पहलगाम और डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में वो जुड़े हुए हैं लोगों के साथ। वही पाडर साहब हैं, किस तरह से ज़िले कुलगाम में वो काम कर रहे हैं। या वहीं पर हमारे राथर साहब हैं, किस तरह वो काम कर रहे हैं। हमारे अशरफ साहब हैं जो प्रोविंशियल प्रेसिडेंट हैं, वो उसने कितने ज़िलों का दौरा किया, खुद घूमे फिर गए। इसी तरह जो हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स हैं वो डिस्ट्रिक्ट सतह पर भी काम कर रहे हैं। लिहाजा ये नहीं है कि अपनी पार्टी अपने फैलाव में कहीं पे कोताही कर रही है, लेकिन हालात ऐसे हैं कि जिस तरीके के बड़े प्रोग्राम्स हो जाते जो असरअंदाज करते लोगों के जहनों को, ऐसा नहीं हो पा रहा है। उसके लिए हालात के ज़िम्मेदार हैं और मुझे उम्मीद है अगर हालात ठीक रहे तो अपनी पार्टी अपनी कारकर्दगी की मुजाहरा, अपने रीच आउट का मुजाहरा ज़रूर करेगी। सर, जिस तरह से अल्ताफ़ बुखारी जी ने एक सभा में बात की थी कि जम्मू कश्मीर में अगर हमारी सरकार आती है तो हम जो 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे। देखिए, जब अपनी पार्टी की बात कहते हैं, हमने कहा हम सियासी स्लोगन्स कम देंगे लेकिन लोगों की समस्याओं को, लोगों की डिफ़िकल्टीज़ को कम करने की कोशिश करें और लोगों को, आम लोगों को की जो मयारी ज़िंदगी है उसको बेहतर बनाने के लिए कोशिश करेंगे। मसलन जब हमने बात की समर में जम्मू वाले सफ़र कर रहे हैं पावर की वजह से और विंटर में कश्मीर के लोग सफ़र कर रहे हैं पावर की वजह से, तो अल्ताफ़ साहब ने कहा हम समर में जम्मू के अंदर 500 यूनिट फ्री बिजली देंगे और विंटर में यहाँ 300 यूनिट फ्री देंगे। इसी तरह कश्मीर के अंदर विंटर में 500 यूनिट फ्री देंगे और समर में 300 यूनिट फ्री देंगे। और हमने साथ ही कहा एक बड़ा एक तबका है जो नेगलेक्टेड है सोसाइटी में, चाहे उसमें विडोज़ हों, चाहे हैंडीकेप्ड हों, चाहे ओल्ड एज लोग हों, उनको 1000 रुपया दिया जाता है। अपनी पार्टी ने ये ऐलान किया अगर हम इक़्तिदार में आए तो हम 5000 रुपया उनका पेंशन कर देंगे। क्यों कर देंगे? क्योंकि ये एक नेगलेक्टेड क्लास है, इनको ज़िंदा रहने का हक, ज़िंदा रहने का हक ये नहीं है कि बस वो सांस लेते, बल्कि उनको जो ज़रूरियाती ज़िंदगी हो, जो बेटर ज़िंदगी गुजारने के मौके हों, सरकार की ये ज़िम्मेदारी बनता है उनको ऐसे हालात पैदा करना। इसी तरह हमने ये भी कह दिया जो उज्ज्वला गैस स्कीम है, उज्ज्वला गैस स्कीम जो चालू हुई है उन्होंने तो सिलेंडर दे दिए, लेकिन हम साल में 4 सिलेंडर फ्री दे देंगे उन लोगों को। ये हमारा प्रोग्राम है, हम ऐसा करने जा रहे हैं। सर, जिस प्रकार की आपने ये बात की है, दिल्ली पटन पर आप सोच रहे हैं जैसे दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने ये जो लोगों को हर चीज़ की फ्री की आदत कर दी है, अब जम्मू कश्मीर में जिस प्रकार के आप कह रहे हैं कि ये चीज़ आप यहाँ भी लागू करेंगे? देखिए, न ये केजरीवाल सरकार की बात है, ये किसी की बात है, ये ज़रूरत की बात है। क्या मुझे ये कहे ये फ्री करने की आदत क्या है? अगर जब हम वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं
ویلفیئر اسٹیٹ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ عام لوگوں کی جو معیاری زندگی ہو اس کو بہتر بنانے کا. بالکل. تو کون اس سے انکار سکتا ہے؟ ہمیں کوئی کہے یہ فری کی عادت ڈالنا چاہے یا کچھ کہنا چاہے, وی آر گوئنگ ٹو اینی ایکسٹینٹ ٹو ایملیریٹ دا کنڈیشنز آف فار پیپل. سر یووا پیڑھی اس میں سڑکوں پر ہے, ان کے لیے اپنی پارٹی کا کیا, اگر آپ سرکار میں آتے ہیں, الیکشن ہوتے ہیں, تو کیا آپ یووا پیڑھی کے لیے کیا پلان کر کے جائیں گے؟ جس میں کشمیری پنڈت یووا کی بھی بات کروں گا. ہمارے درشک دیکھ رہے ہیں کہ یووا پیڑھی کشمیری پنڈت سماج, ان کی بہت آشائیں ہیں ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیوں پہ, لیکن آج تک ان کی آشائیں پوری نہیں ہوئی, اوور ایج ہو چکے ہیں. آپ کی اپنی پارٹی کیا ان کے لیے, کشمیری پنڈتوں کی بات کروں گا, ان کے لیے کیا ایسا پروگرام لگے یوتھ کے لیے؟ دیکھیے, جب ہم یہ بات کرتے ہیں ان ایمپلائمنٹ کی, ان ایمپلائمنٹ یہ کسی بھی شیتر سے ہو, کسی بھی ریجن سے ہو, کسی بھی قوم سے ہو, سارے پریشان ہیں. اس میں یہ ایک ہی کمیونٹی کی بات نہیں ہے, ہر ایک کمیونٹی کی بات ہے. موجودہ سرکار بڑی دعوے کر رہی ہے کہ ہم اتنے روزگار کی اپرچونیٹیز پرووائڈ کر رہے ہیں, لیکن جب فگرز دیکھتے ہیں تو فگرز میں یہ آ رہا ہے کہ یہاں بے روزگاری بڑھ گئی ہے, بے روزگاری گھٹ نہیں گئی ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا اقدام نہیں ہے جس سے یہ دور ہو جائے. مثلا آپ یہ جب انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, انویسٹمنٹ نہ کوئی ہوگی نہ باہر سے آئے گا, یہ تجربے ہم نے دیکھے ہیں. یہاں انڈسٹریلائزیشن میں ہمیں کوئی پابندی نہیں ہوا کرتی تھی, باہر کے لوگ آئے, آیا سرمایہ انویسٹ نہیں کیا بلکہ زمینوں پر قبضہ کیا, وہ ساری زمینیں بیکار پڑی ہوئی ہیں. یہ تجربے یہاں کی سرکاروں نے کیے ہیں اور یہ سارے فیل ہو چکے ہیں. میرا سب سے یہ ماننا ہے, ہمارے پاس لوکل بہت سارے انٹرپرینورس, لوکل سرمایہ ہمارے لوگوں کے پاس ہے. بغیر یہ پولیٹیکل سلوگنز بنانے کے لیے ہم ان کو سہولیات پرووائڈ کریں گے اور انڈسٹریلائزیشن کی طرف توجہ دیں گے, انویسٹمنٹ کی طرف توجہ دیں گے. جو لوگ بینکوں میں پیسہ رکھتے ہیں یا زمینیں خریدنے پہ پیسہ خرچ کرتے ہیں, ہم ان کو انوالو کریں گے یہاں کی ترقی میں پیسہ لگانے کا. اور ساتھ ہی ساتھ جب ہم ان ایمپلائمنٹ کی بات کرتے ہیں تو میرا ان ایمپلائمنٹ میں سب سے جو میرا نوجوانوں کو گزارش ہے, ان ایمپلائمنٹ کے لیے ضروری ہوتی ہے انویسٹمنٹ. انویسٹمنٹ تب ہوتی ہے جب امن ہو. امن کے قائم کرنے کے لیے نوجوانوں کو رول کرنے کی ضرورت ہے. ان کو لگ رہا ہے اگر یہاں امن ہو گیا شاید ہم کچھ ہار گئے. یوتھ کو یہ میسیج میں دینا چاہتا ہوں, آپ کو اگر اپنا فیوچر بنانا ہے, اگر آپ کو اپنا مستقبل سنوارنا ہے, یو ہیو ویسٹڈ انٹرسٹ ان پیس. آپ کو امن بحال کرنا ہے. امن بحال ہوگا, انویسٹمنٹ ہوگی تو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز ملیں گے. اور جب امپلائمنٹ اپرچونیٹیز ملیں گے, چاہے یہ کشمیری پنڈت ہو, چاہے یہ کشمیر کا رہنے والا ہو, چاہے جموں کا رہنے والا ہو, کسی جگہ کا رہنے والا ہو, کسی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو, شاید ان ایمپلائمنٹ کین بی ایڈریسڈ. اسی کے ساتھ ہی جب ہم سرکار کی بات کرتے ہیں, سرکار یہاں آلریڈی اوور فلڈڈ ہے. جب مرکزی سرکار کہتی ہے کہ ہمیں جموں کشمیر کے لوگوں کو اپنانا ہے. پچھلی بار جب ہوم منسٹر صاحب یہاں آئے, اس نے کہا میں نوجوانوں کی طرف ہاتھ بڑھا رہا ہوں, وہ میرے ساتھ ہاتھ بڑھائے. میں امیت شاہ صاحب سے بات کر رہا ہوں, یہ خالی ہاتھ بڑھانے والی باتیں تو صرف باتیں ہیں. پریکٹیکل دکھائیے امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کے بارے میں. آپ کے پاس سی آر پی ہے, بی ایس ایف ہے, اور فورسز ہیں, ایس ایس بیز ہیں, کچھ ہیں. ذرا 1 لاکھ بچوں کے لیے روزگار کا راستہ نکالیے, تو ہم بچوں کو کہیں گے دیکھیے ہاتھ بڑھایا, آپ بھی ہاتھ بڑھائیے. ایسا کرنے کی اسی طرح بہت ساری چیزیں ہیں جو کی جا سکتی ہیں ڈیولپمنٹ کے طریقے سے, جس سے ان ایمپلائمنٹ ایڈریس ہو سکے. ایسا کرنے کی ضرورت. بالکل آپ کا کہنا صحیح ہے کہ امت شاہ جی کو ہاتھ آگے بڑھانا چاہے کہ جس پرکار کے ان کے پاس ہوم ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس چیز کو کر سکتے ہیں. سر کشمیری پنڈت 32 سال جموں کشمیر میں ہی وستاپت ہے اور ڈفرینٹ ایریا میں رہتا ہے. اب آپ کی اپنی پارٹی میں ان کے لیے کیا ایسا اپنے ایک پروجیکٹ بنایا ہے کہ کشمیری اگر آپ کی سرکار بنتی ہے؟ پچھلی بار مجھ سے انٹرویو کیا گیا, یہ ہر ایک پارٹی یہ کہتی ہے ہم
کشمیری پنڈتوں کو کشمیر واپس لانا چاہتے ہیں, ان کو وہاں بسانا چاہتے ہیں. تھیوری کے لحاظ سے تو یہ ٹھیک ہے. پچھلی بار کوئی نیوز میں سن رہا تھا, کئی فیملیز نے لکھ کے دیا ہے کہ ہم وہاں جائیں گے. اس میں جو کنفیوژن ہے کیسے جانا ہے. مثلا میں آپ کو بتاؤں, پرانی سرکاروں میں ہم نے ان کے لیے سیٹلمنٹس بنائی تھی, ملازمت بھی دی تھی, گئے بھی ملازم, لیکن واپس پھر سے آئے. جو اسٹیبلشمنٹس بنائے تھے وہاں سیکورٹی بھی ہے, لیکن سینس آف سیکورٹی ہی نہیں ہے. یہ آپ کے ہاتھ میں, میرے ہاتھ میں نہیں. پچھلی بار لگا تھا کشمیری پنڈت شاید آئیں گے کشمیر کی طرف, 2 انسیڈنٹس ہو گئے, سارا تہس نہس ہوا. اچھا, جب ہم کشمیری پنڈت یہ چاہے گا کہ وہاں ایسا کچھ ہونا نہیں چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, میں بھی یہی چاہتا ہوں, لیکن میجارٹی کے روز تو مرتے ہیں. بٹ ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں, انہوں نے آپٹ کیا ہے ہمیں یہاں رہنا ہے کام وٹ میں. اسی طرح سے جب تک جو لوگ یہاں سے وہاں آنا چاہیں, دیر میں بھی رسکس. جس گورنمنٹ کو اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے کہ فل سیکورٹی کور ہونا چاہیے, لیکن سٹل دیئر آر رسکس. کشمیری پنڈتس کی پرابلم ہے, اس کے کچھ NRIs, کچھ اور لوگ, ان کو تقریریں کرنے کی عادت ہو گئی ہے, لیکن سالڈ کوئی طریقہ نہیں بتا رہے ہیں جس پر عمل کیا جا سکے, جس سے کہ یہ کتنی انہونی بات ہے کہ ہمارے بھائی بند اپنے ہی وطن میں تارک وطن بن چکے ہیں. اس کی طرف ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ہمیشہ مثلا ایک بار یہاں کشمیری پنڈتوں کی ہی خواہش تھی کہ ہمیں یہاں ہی سیٹلمنٹس دے دیجیے, جس کے طور پہ جگتی بن گئی. اسی طرح یہاں بھی اگر 100 فیملیاں, 200 فیملیاں, 300 فیملیاں چاہتی ہیں, بتائیں کہاں پر کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, ایسا کرنے کی ضرورت ہے. لاسٹ میں آپ اپنے جو آپ کی ہماری جنتا سن رہی ہے, ہمارے ویورز کے لیے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں اپنی طرف سے خاص کر اپنی یواؤں کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. فیوچر از یورس, مستقبل آپ کا ہے. اس مستقبل کو سنوارنے کے لیے آپ کا بڑا اہم رول ہے. اہم رول یہ ہے کہ آپ کو وائلنس میں نہیں بلکہ امن میں یقین رکھنے کی ضرورت ہے. جب آپ امن قائم کریں گے تو انویسٹمنٹ ہوگی, امپلائمنٹ ہوگی, ترقی ہوگی, خوشحالی ہوگی. یہ ہمارے ساتھ تھے غلام حسن میر صاحب, اپنی پارٹی کے سینئر وائس پریزیڈنٹ. ان کا صاف طور سے کہنا ہے کہ جموں کشمیر یوا اس سے امن اور شانتی پر ہی غور کریں. اگر جڑے رہے ہمارے چینل کے ساتھ, آداب. You are watching Cheque Metro channel.